एक प्रेसिडेंट मौजूद है। अब छोड़ दें, आप रूल्स पढ़ लें। क्यों प्रेसिडेंट छोड़ दें? आप इतनी सख्ती कैसे कर रहे हैं? हमें आप असिस्ट करें, कोई एक अच्छा वकील समझते हैं, वो एक अच्छे वकील की तरह नहीं करते। ये आपकी ऑब्जर्वेशन। आई डोंट थिंक सो यू हैव राइट टू से You may दिस not अबाउट agree. You may not agree with I me. take Please. strong exception to this comment. अब आप अगर हमें असिस्ट करना चाहते हैं, you have 10 minutes, otherwise we will not permit you. आपको otherwise हक नहीं था, SIC के वकील बहस कर चुके। बारी पे कर रहा हूँ। आपकी कोई बारी नहीं थी। आपके पास जबाबंदी का कोई इख्तियार नहीं। थोड़ी सी सब्र से बात सुन भी ली था मैं बड़ी दिनों से। आप दूसरों को बात नहीं करने देते। Was that constitutional bench? A question, when question arise, that was a constitutional bench. It may or may not be bench of this court. Please आप रूल्स पढ़ लें। We are constitutional bench. We are judges of the Supreme Court. We will discuss matter in accordance with the rules, in accordance with the law, in accordance with the Constitution. Please read rules. Rule 37 प्लस बात ज्यादा नहीं कर। Rule 37 cannot change the jurisprudence. पढ़ लें, law पढ़ लें, law पढ़ लें। When Please read the law. Don't discuss irrelevant. इस तरह नहीं चलेगा। प्लीज रूल्स पढ़ लें। आप सुनिए, प्लीज रूल्स पढ़ लें। उससे कुछ जाने दीजिए जी प्लीज हम रूल के मुताबिक चलेंगे, हम कानून के आइन के मुताबिक चलेंगे। इररिलेवेंट बात नहीं सुनेंगे। हमने ऑलरेडी बहुत कुछ सुना। दैट्स ऑल। पहली बात जो मैंने कहनी है, एक प्रेसिडेंट मौजूद है। अब छोड़ दें, आप रूल्स पढ़ लें। क्यों प्रेसिडेंट छोड़ दें? हम प्रेसिडेंट चेंज भी हो सकता है। प्रेसिडेंट चेंज भी हो सकता है। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के बारे में चेंज होगा, आपको आप रूल्स पढ़ लें। If you want to assist us, please assist. Otherwise, please take a seat. Have a seat, please. आप इतनी सख्ती कैसे कर रहे हैं? इसी तरह से आपने this is the Supreme Court. This is not don't mockery ना बनाएं। बात मैं कह रहा हूँ, आप अपने आप को सुप्रीम कोर्ट से अलग करके कॉन्स्टिट्यूशन बेंच कह रहे हैं। प्लीज आप चले। यू आर पार्ट ऑफ सुप्रीम कोर्ट। प्लीज सुप्रीम कोर्ट का प्रेसिडेंट मैं आपके सामने पेश करूँ। आप रूल्स पढ़ें, हमें आप असिस्ट करें। हम आपको एक अच्छा वकील समझते हैं, लेकिन जो आप कर रहे हैं वो एक अच्छे वकील की तरह नहीं कर रहे। प्लीज सॉरी टू से। देखिए, ये आपकी जजमेंट, ये आपकी ऑब्जर्वेशन है। Yes, my observation. I don't think so. You have right to say this about me. You may not agree with me. You have no right to say this about me. You may not agree with me. I take strong exception to this reflection of your behavior. You may take a reflection of your behavior. Yes, what behavior. you have done yesterday. अब आप अगर हमें असिस्ट करना चाहते हैं, you have 10 minutes. Otherwise, we will not permit you. आपको अदरवाइज हक नहीं था। SIC के वकील बहस कर चुके, उन्होंने खत्म कर दिया, क्लोज कर दिया। हमने ग्रेस शो किया। अपनी बारी पे कर रहा हूँ जी। मैं अपनी आपकी कोई बारी नहीं थी। सॉरी, आपके वकील बहस कर चुके। आपके पास जबाबंदी का कोई इख्तियार नहीं। हमने मौका दिया। काउंसिल आपको पहले कहा SIC लीड आपने करना था। Where is chairman of SIC? क्या कि नहीं वो करें। Where is the respondent? SIC को कौन रिप्रेजेंट करे? नुमाइंदा है कोई SIC का? उन्होंने चूज किया, वकील फैसल सदीकी को चूज किया उन्होंने 4 दिन बहस किए और उन्होंने क्लोज कर दिया। आपका कोई हक नहीं बनता था फर्दर। बिल्कुल नहीं। मैं एक सेपरेट वकील हूँ। चले बताएं जरा। अच्छा जी, आप रूल बताएं। वो जरा लाइए ना। पहली बात तो ये, ऐसा नहीं कि हमें सख्ती नहीं आती, हमें सख्ती आती है। करने नहीं देते। यस ऑफ कोर्स। थोड़ी सी सब्र से बात सुन भी लीजिएगा। आप देखें, इज्जत मैं बड़ी दिनों से देख रहा हूँ। इज्जत से इज्जत मिलती है। इज्जत से इज्जत मिलती है। ये बात सुन जरा। इस तरह नहीं होगा, मुफ्त में नहीं पड़ता इज्जत। इस तरह दबाव। देखिए, एक आप असिस्ट करें। एक सिचुएशन अराइज हुई थी, बस हम सुन लीजिएगा। ये जस्टिस काजी फाइज साहब वाले केस। आप छोड़ दे, डोंट नेम हिम। उनका नाम ना ले, आप आगे चलें। उनका नाम क्यों ना? आप रूल्स ले। हम रूल, मैं उनके केस का नाम ले रहा हूँ, उनका नाम नहीं ले रहा। रूल पे चले। रूल 37 पढ़े सुप्रीम कोर्ट रूल्स का। प्लीज रूल दे दें, रूल की कॉपी दे दें उनको। सुप्रीम कोर्ट रूल्स पढ़े, ऑर्डर 37। रूल 8 पढ़े, ऑर्डर 37 रूल 8। रिव्यू ये पढ़े जी। वो जरा लाइए पहला केस। ऑर्डर ये रूल 8 आप ये बेसिकली आपकी ऑर्डर 26 रूल 8 देख लीजिएगा। इसमें कहा, एज फार एज प्रैक्टिकेबल द एप्लीकेशन फॉर रिव्यू शैल बी पोस्टेड बिफोर द सेम बेंच that delivered the judgment or orders sought to be reviewed.
ابھی آپ ذرا ایک منٹ کے لیے ہمیں سن لیں. Same bench. اس پہ آپ ذرا سن لیں. اس کے مطابق ایز فار ایز پریکٹیکیبل یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشن سیز کہ دس میٹر شیل بی ہرڈ بائی دی کانسٹیٹیوشن بینچ. اب کانسٹیٹیوشن بینچ پہ ایز فار ایز پریکٹیکل کی بات ہے, ہمارے پاس ٹوٹل 15 ممبرز تھے. 15 ممبرز میں سے کانسٹیٹیوشن بینچ کی بات کر رہا ہوں, 15 ممبر میں سے 2 وہ ممبرز تھے جو پشاور ہائی کورٹ میں آتھر ججز تھے, وہ 2 نکل گئے, رہ گئے 13 میں سے ایک ہمارے آنریبل ممبر نے بیکاز آف یور کل کے جو آپ نے شاید ایلیگیشن لگائی, مجھے نہیں سمجھ آ رہی کیا تھا, اس کی وجہ سے انہوں نے ریکیوز کر, کہ میں مناسب نہیں سمجھتے ایک شخص مجھ پہ اس طرح الزام لگا رہا ہے, وہ ریکیوز کر گیا. تو اب ہمارے پاس کوئی پریکٹیکیبل کوئی سولوشن ہے نہیں, ہمارے پاس اضافی کوئی شخص دوسرا ممبر نہیں ہے, اس لیے وی ول پروسیڈ آن دا بیسس آف اویلیبل ممبرز. 12 ہم رہ گئے, ہم 12 کے 12 سنیں گے. آلموسٹ کیس کنکلوڈ ہو چکا, ہمارے لرنر بردر نے بھی کیس سنا, وہ بھی کاؤنٹ ہوگا. کاؤنٹ اس صورت میں کہ وہ ڈیسیجن میں حصہ نہیں لیں گے. 12 member bench reviewed the judgment of 13 member bench. 12 member یہ bench. کہاں لکھا ہے کہ کیا 13 member bench کی ججمنٹ ریویو کر سکتے ہیں؟ اب یہ کہاں لکھا ہے کہ نہیں کر سکتے ہیں, یہ آپ بتائیں. نہیں کر سکتے. یہی بات میں آپ کو ایک ججمنٹ دکھا رہا تھا, آپ بار بار سے کر رہے ہیں. یہ جو اب آپ ہماری پرواہ نہ کریں, ہم جو بھی ہیں چھوڑ دیں. آج ہم نہیں ہیں, آج ہم ہیں, کل نہیں ہوں گے. سپریم کورٹ آج آپ کی اگر عزت ہے سپریم کورٹ کی وجہ سے ہے. آج اگر کسی وکیل کی عزت ہے سپریم کورٹ کی, میری اگر عزت ہے تو سپریم کورٹ کی وجہ سے. ہم آج ہیں, کل نہیں ہیں. ہم مر جائیں گے, ہم ریٹائر ہو جائیں گے, لیکن جو بے عزتی آپ نے سپریم کورٹ کی وہ ہماری نہیں کی, آپ نے سپریم کورٹ کی جو ہم آپ سے ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے. لیکن چلیں, آپ کا اپنی مرضی, جو کرنا چاہیں آپ کی مرضی, لیکن ہم مزید ڈس ریسپیکٹ سپریم کورٹ کے نہیں ہونے دیں گے. ڈس ریسپیکٹ سپریم کورٹ چلیں بتائیں جی, بتائیں کبھی نہیں کی. چلیں بتائیں. یہ کیا ہوا تھا کہ 2000 PLD میرے خیال میں یو آر ان اسٹیٹ آف اینگر. آپ نہ سنیں اس, میری آپ سے میں اتنا کمزور نہیں ہوں کہ آپ کے کہنے سے سوری آئی ایم ناٹ سو ویک کہ آپ کے کہنے پہ میں ریکیوز کروں. پلیز پروسیڈ. چلیں, یہ ان باتوں سے اگر سپریم کورٹ ختم ہوگا تو کل کو کوئی نہیں رہے گا. آگے چلیں. سپریم کورٹ میں جب پلیز پروسیڈ اف یو وانٹ ٹو پروسیڈ. وہی جی بتائیے. ہم نے ریکنسٹیٹیوٹ بینچ کر دیا ہے اور وی ہیو اسٹارٹیڈ ہیئرنگ. آپ کو اعتراض ہے اس پر, دیٹ از نوٹڈ, اور وی آر ہیئرنگ دی میٹر. آگے چلیے. میرا اعتراض یہ ہے کہ آپ 12 سے 13 سے ریڈیوس ہو کے 12 کا بینچ رہے. ٹھیک ہے, نوٹڈ. 12 کا بینچ جو ہے وہ 13 ججز کے بینچ کے فیصلے کی نظر ثانی نہیں کر سکتے. یہ میری گزارش ہے, اس پر غور فرما لیجیے گا. آگے تو آپ کا اعتراض ڈکلائن. آگے مین پہ آئیے. چلیے, اس پر ایک ججمنٹ نوٹ کر لیجیے گا, پڑھ لیجیے گا. ایک کیس میں یہ ہوا تھا کہ 10 ججز کا بینچ. سائٹیشن بتا دیجئے. ہاں, وہ ہے سائٹیشن PLD 2021 سپریم نہیں, اس کو چھوڑو, پیج 1.